अदालत ने इमरान फारूक कत्ल केस का फैसला सुना दिया है। तीनों मुल्ज़िमान को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है। मुल्ज़िम मोहसिन अली, खालिद शमीम और मुअज़्ज़म अली को उम्र कैद की ये सज़ा सुनाई गई है, जबकि साथ में तीनों मुजरिमान को मकतूल के वर्सा को 10 लाख रुपए मुआवजा देने का भी हुक्म सामने आया है। आपको ये भी बताते चलें कि मोहसिन अली, मुअज़्ज़म अली और खालिद शमीम की जेल से वीडियो लिंक पर हाज़िरी हुई। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इमरान फारूक कत्ल केस का फैसला सुना दिया है। अदालत ने तीनों मुल्ज़िमान को उम्र कैद की सज़ा सुनाई है, जबकि तीनों मुजरिमान मकतूल के वर्सा को 10-10 लाख रुपए मुआवजा भी अदा करेंगे। मुल्ज़िम मोहसिन अली, खालिद शमीम और मुअज़्ज़म अली को उम्र कैद की ये सज़ा सुनाई गई है। आपको ये भी बताते चले कि मोहसिन अली, मुअज़्ज़म अली और खालिद शमीम की जेल से वीडियो लिंक पर हाज़िरी हुई। इसी के ऊपर बात करेंगे समा के नुमाइंदे सुहेल रशीद से। सुहेल रशीद, अहम केस, इसका फैसला सुना दिया गया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इमरान फारूक कत्ल केस का फैसला सुना दिया है। मुल्ज़िम मोहसिन अली, खालिद शमीम और मुअज़्ज़म अली को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है, जबकि तीनों मुजरिमान को मकतूल के वर्सा को 10-10 लाख रुपए मुआवजा देने का हुक्म भी सामने आया है। और इसके अलावा मोहसिन अली, मुअज़्ज़म अली और खालिद शमीम की जेल से वीडियो लिंक पर हाज़िरी हुई। अहम केस और इसका फैसला आज सुनाया गया है। अदालत ने तीनों मुल्ज़िमान को उम्र कैद की सज़ा सुना दी है, जबकि तीनों मुजरिमान मकतूल के वर्सा को 10-10 लाख रुपए मुआवजा भी अदा करेंगे, ऐसा हुक्म दिया गया है अदालत की जानिब से। वीडियो लिंक्स पर हाज़िरी दी गई। मोहसिन अली, मुअज़्ज़म अली और खालिद शमीम की जानिब से जेल से वीडियो लिंक पर यह हाज़िरी हुई और अहम समाअत थी और इसका फैसला सुनाया गया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इमरान फारूक कत्ल केस का फैसला सुना दिया है। अदालत ने तीनों मुल्ज़िमान को उम्र कैद की ये सज़ा सुनाई है, जबकि तीनों मुजरिमान को मकतूल के वर्सा को 10-10 लाख रुपए मुआवजा देने का हुक्म भी सामने आया है। वीडियो लिंक पर हाज़िरी दी गई तीनों मुल्ज़िमान की जानिब से। अहम केस का फैसला सामने आया है, पेंडिंग था और आज ये फैसला सुनाया गया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने यह फैसला सुनाया है। इमरान फारूक कत्ल केस, अदालत ने तीनों मुल्ज़िमान को उम्र कैद की सज़ा सुना दी है। जी सुहेल रशीद, बताइएगा इस हवाले से मज़ीद। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इमरान फारूक कत्ल केस में तीनों मुल्ज़िमान को उम्र कैद की सज़ा सुना दी है। अदालत ने मुल्ज़िम मोहसिन अली, खालिद शमीम और मुअज़्ज़म अली को उम्र कैद की सज़ा सुनाई है। तीनों मुजरिमान को मकतूल के वर्सा को 10-10 लाख रुपए मुआवजा देने का हुक्म भी सामने आया है। कराची के तमाम 6 अजला के मुख्तलिफ इलाकों में आज शाम 7 बजे से 15 रोज़ के लिए सख्त लॉकडाउन होगा। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। लॉकडाउन के दौरान ग्रोसरी और मेडिकल स्टोर्स के अलावा तमाम कारोबार बंद रहेगा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट, डबल सवारी और बगैर वजह के घर से निकलने पर पाबंदी होगी। खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई होगी। अशिया खुरोनोश की खरीदारी के लिए घर से एक फर्द को निकलने की इजाज़त होगी। कराची में शाम 7 बजे से सिलेक्टेड लॉकडाउन के लिए इंतजामिया ने हॉटस्पॉट इलाकों में तैयारी मुकम्मल कर ली है। इस वक्त क्या सूरत हाल है? साद साबरी हमारे नुमाइंदे भादराबाद पर मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। साद साबरी, क्या इंतजामात किए गए हैं यहाँ पर? मैं इस वक्त मौजूद हूँ भादराबाद में और भादराबाद समेत मोहम्मद अली सोसाइटी, ईसा नगरी, गुलशन इकबाल, सफूरा गोट, ये वो इलाके हैं जिन्हें हॉटस्पॉट करार दिया गया है और इन इलाकों में केसेस की तादाद को देखते हुए इन इलाकों को सील किया जाएगा। इसी तरीके से सोल्जर बाजार है, नुमाइश चौरंगी है, ये भी वो इलाके हैं जो कि इस वक्त कोरोना वायरस के रडार पर है। और जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, पुलिस है, रेंजर्स है, वो इस बात को यकीनी बनाएंगे कि जिन इलाकों को भी सील किया जाए वहाँ पर सख्ती से लॉकडाउन पर अमल दरामद किया जाए। इस वक्त जो सूरत हाल है वो संगीन होती चली जा रही है, केसेस बढ़ते जा रहे हैं और इन तमाम चीज़ों के पेश नज़र ये जो सिलेक्टेड लॉकडाउन है इसको नाफिज करने का फैसला कर लिया गया है। साद साबरी अपडेट कर रहे थे। तो कराची में स्मार्ट लॉकडाउन हाथ से किया जा रहा है, इस हवाले से पुलिस ने क्या तैयारी कर रखी है, बात करेंगे शाहनवाज अली से। जी शाहनवाज, बताइए।
ضلع ملیر کی اگر ہم بات کریں تو ہماری SSP ضلع ملیر سے بات ہوئی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو گلیاں ہیں اور جو متاثرہ علاقے ہیں ان کو مکمل طور پر سیل نہیں کیا جائے گا، بلکہ مارکیٹس جو ہیں وہ سیل کی جائیں گی، دکانیں سیل کی جائیں گی، اور گھروں جو کیونکہ وہاں پہ گھر خاصے کنجسٹڈ ہے، علاقہ خاصا کنجسٹڈ ہے، اس لیے وہاں پر مکمل طور پر علاقے کو سیل نہیں کیا جائے گا. جبکہ SSP کورنگی کہتے ہیں کہ 20 اسٹریٹ ان کے پاس ہیں جو متاثرہ اس کورونا وائرس سے جہاں یہ گھر ہیں، صرف 20 اسٹریٹس کو جو ہے مکمل طور پر لاک ڈاؤن کیا جائے گا. اس لاک ڈاؤن کو عمل درآمد کرنے کے لیے علاقائی پولیس کام کرے گی، ٹینٹس لگا کر جو ہے علاقوں کو بند کر دیا جائے گا. یہ تاثر بالکل غلط ہے کہ مکمل طور پر UCs اور علاقے بند ہوں گے، صرف وہی جگہیں بند ہوں گی، وہی گھر بند ہوں گے، وہی جو ہے گلیاں بند ہوں گی جہاں پر کیسز زیادہ رپورٹ ہوئے ہیں اور وہ جو کمشنر کراچی کی جانب سے مینشن کیے گئے ہیں. شاہنواز علی قادری اپڈیٹ کر رہے تھے. کراچی کے بعد رخ کر لیتے ہیں فیصل آباد کا، جہاں پر کرونا متاثرہ علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن پہ عمل درآمد شروع کر دیا گیا ہے. علاقوں کے داخلی اور خارجی راستوں پر بیریئرز لگا دیے گئے ہیں. مزید بتا رہی ہیں سما کی نمائندہ شاہین شہزادی. جی بالکل، کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے پیش نظر فیصل آباد کے ضلع کے 23 کلسٹر میں سمارٹ لاک ڈاؤن کا آغاز کر دیا گیا ہے. گھنٹہ گھر کے 8 بازار اس سے ملحقہ آبادی کو تو سیل کر ہی دیا گیا ہے. اس کے علاوہ گھنٹہ وارث پورہ ڈی ٹائپ، منڈی کوارٹر، رضا آباد، ٹاٹا بازار، منصور آباد، غلام حمد آباد، سمنا آباد کے رہائشی اور کاروباری علاقے جو ہیں وہ مکمل بند رہیں گے. رضا گارڈن، ایڈن گارڈن، عبداللہ گارڈن اور نجف کالونی کے جو رہائشی علاقے ہیں ان کو بھی سیل کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ بات کی جائے اگر صدر کے علاقوں کی تو پینسرا، امین پور بازار، سدھار اور ڈچکوٹ کے جو کاروباری علاقے ہیں ان کو سیل کر دیا جائے گا. ان علاقوں میں پرائیویٹ اور جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے ان پر مکمل پابندی عائد ہے. انتہائی ضرورت کے تحت کوئی بھی شخص کو باہر نکلنے کی اجازت ہوگی. اس کے علاوہ جو پبلک اور پرائیویٹ دفاتر ہیں وہ بھی بند رہیں گے. ان علاقوں میں صبح 9 بجے سے لے کے رات 7 بجے تک کھانے پینے کی اشیاء کی دکانیں جو ہیں وہ کھلی رہیں گی. اسپتال اور جو اس کے علاوہ میڈیکل سٹور ہیں وہ 24 گھنٹے کھلے رہیں گے. ان علاقوں کو بیریئر لگا کر سیل کر دیا گیا ہے. پولیس کی نفری بھی تعینات کی گئی ہے تاکہ لوگوں کو آگے جانے سے روکا جا سکے. یہ وہ علاقے ہیں جہاں پر 10 سے زائد کیسز جو کرونا کے ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں. شاہین شہزادی اپڈیٹ کر رہی تھی. ملک میں کورونا پر قابو پانے کے لیے وزیر اعظم عمران خان کا بڑا اعلان سامنے آیا. کراچی میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا SOPs پر عمل نہ کرنے والوں کو اب سزا بھی ملے گی اور جرمانہ بھی کیا جائے گا. وزیر اعظم کا مزید کیا کہنا تھا یہ دیکھ لیتے ہیں. میں پورے آج وثوق سے کہتا ہوں، جس طرح پاکستان نے اس لاک ڈاؤن کے اندر یہ دونوں بیلنس کر کے نکلا ہے، دنیا میں کوئی ملک ایسا نہیں نکلا جس نے یہ بھی دیکھ لیا. آج ہندوستان میں 34% لوگ ایکسٹریم غربت میں چلے گئے ہیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے. ان کے بیچارے جو مائیگرنٹ ورکر ہیں وہ 100 میل چل رہے ہیں بیچارے، انہوں نے جس طرح کا لاک ڈاؤن کیا. ہم نے ایسا نہیں کیا. ہم نے اپنے لوگوں کو غربت سے بھی بچایا اور ہم نے سلو ڈاؤن بھی کیا اس کا. اب ہم پوری اس سے سخت کیمپین کرنے لگے ہیں. اب ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم فائنز کریں گے لوگوں کو، وہ جو نہیں چل رہے ان کے اوپر ایکشن لیں گے. لیکن علاقوں کے اندر یہ پوری طرح ملک نہیں بند کریں گے. سمارٹ لاک ڈاؤن یعنی علاقوں کے اوپر، اور ہمارے پاس پوری اب ٹیکنالوجی کی وجہ سے ہمیں پتہ چل گیا ہاٹ سپاٹس کدھر ہیں، ان کے اوپر اب ہم ایکشن لیں گے. ابھی آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس کر رہے ہیں. کر لوں گا اس لیے کل بجٹ سپیچ میں بھی میں نے یہ بات بتائی تھی. اس سال 5.5 ٹریلین کے اسٹیمیٹ کیے تھے فیڈرل گورنمنٹ نے کہ FBR کی کلیکشن 5.5 خرب کہتے ہیں شاید ٹریلین، میں یہ تو ہمیشہ بھول جاتا ہوں، خرب کہتے ہیں، خرب روپے ہوگی 5.5 ٹریلین. ابھی ہمیں کچھ دنوں پہلے جس دن NEC کی میٹنگ ہوئی تھی اس دن بھی نہیں بتایا گیا، اخباروں سے پتہ چلا، پھر خیر انہوں نے بتا دیا. بجٹ میں ایکچوئل نمبر میں نے NEC میں بھی پرائم منسٹر سے کہا تھا کہ ابھی تک ہمیں نمبر نہیں دیا گیا. ہمیں بتایا گیا ہے کہ آپ کو اتنے پیسے ملیں گے لیکن آپ کلیکٹ کیا کر رہے ہیں آفیشیلی کنوے نہیں کیا گیا. آفیشیلی وہ جب فیڈرل گورنمنٹ نے غالباً 12 تاریخ کو بجٹ دیا تھا تو وہ کنوے ہوا کہ 3.9 ٹریلین 5.5 ارب سے 3.9 ارب روپے وہ خرب روپے کلیکٹ کریں گے. اب بالکل جی کرونا ہے، کرونا کی وجہ سے شارٹ فال آئے ہیں. میں نے ایک چھوٹا سا انالیسس کہ ہر چیز کو کرونا پہ ڈال دینا، اپنی نااہلی FBR کی اپنی شارٹ کمنگز، فیڈرل گورنمنٹ کی شارٹ کمنگز کو کرونا پہ ڈال دینا مناسب نہیں ہے. اس لیے کہ اس وقت آپ صحافی حضرات ہیں، آپ چینلز پہ کام کرتے ہیں،
جس وقت سخت ضرورت ہے، خاص طور پہ کرونا میں، آپ لوگوں کی یہ فرض ہے اور آپ کی ڈیوٹی ہے کہ آپ لوگوں تک صحیح بات پہنچائیں. اس وقت اگر آپ اپنا کام چھوڑ دیں اور کہیں جی کرونا ہے تو مزید نقصان ہوگا. اس وقت بھی انہوں نے اپنا کام کیا نہیں. اور میں یہ تھوڑا سا اگزامپل دیتا ہوں. 9 مہینے کی جو کلیکشن تھی مارچ 2020 تک، یعنی جولائی سے مارچ، 9 مہینے کی کلیکشن، 9 مہینے میں تو کوئی کرونا نہیں تھا نا. ان کی جو کلیکشن تھی وہ کوئی 3 ارب سے کچھ اوپر تھی، 3 خرب، سوری ارب اور خربوں میں 3.1 ٹریلین یا کچھ تھی. اگر پچھلے سال کے 3 مہینے میں جو انہوں نے کلیکٹ کیا تھا اس کو 50% بھی بڑھا دیں، یعنی وہ اتنی، جبکہ پہلے 9 مہینوں کی جو ان کی ایفیشنسی تھی وہ 12-13% تھی، پچھلے سال سے زیادہ انہوں نے اپنی کی تھی. اگر وہ آپ 50% بھی کہیں گی بڑی تیز آخری 3 مہینے میں ہو گئی، تب بھی یہ 4.4 ٹریلین سے زیادہ نہیں جاتے. تو کرونا کی وجہ سے اگر نقصان ہوا ہے تو 400 یا 500 ارب کا میں مانتا ہوں، لیکن اس کے علاوہ جو انفیشنسی ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کی ہے اور اس کو بھگتنا پڑتا ہے صوبوں کو، اس انفیشنسی کو. خیر یہ بڑا اسی وجہ سے ہمیں جو 761 ارب روپے ملنے تھے ایف بی آر سے، اس کی جگہ ہمیں کہا گیا ہے کہ 535 ارب روپے ملیں گے. ٹوٹل ہمیں کہا گیا ہے کہ آپ کو 606 ارب روپے ملیں گے فیڈرل گورنمنٹ سے اس سال، جو کہ 835 ارب تھے، یعنی 229 ارب روپے کم. میں اس کو 229 ارب روپے کا ڈاکہ نہیں کہوں تو کیا کہوں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اور کیا لفظ استعمال کروں آپ کی اپنی انفیشنسیز کی وجہ سے. لیکن ابھی تک ہمیں کل کتنے حسن 525 پہلے ملے تھے، کل کتنے آئے تھے 28. ہم آج ابھی ایک قسط اور آنی ہے جو 30 جون کو آئے گی. 525 اور 28 ہوئے 553. 553 ارب ابھی تک ہمیں ملے ہیں 606 ارب میں سے، اور یہ آخری 28 ارب روپے کل ملے ہیں ہمیں. اب 606 میں سے یہ نکال دیں تو ابھی 53 ارب روپے انہوں نے ہمیں دینے ہیں اگر 606 کا ٹارگٹ پورا کرنا ہے. اللہ کرے 30 جون کو تو نہیں پتا، 30 جون کو پتا چل جائے گا لیٹ آورز میں. میں پریس کانفرنس وغیرہ تو شاید نہ کروں، لیکن میں آپ کو کنوے ضرور کر دوں گا کہ پیسے کتنے آئے. یہ ان کے نظر آ رہی ہے نااہلی، پتہ چل رہی ہے، لیکن یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. میں نے اپنی کل بجٹ سپیچ میں کہا تھا، اور پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2017-18 میں جب پچھلی حکومت تھی، یہ حکومت نہیں آئی تھی، اس وقت 5.8% جی ڈی پی گروتھ. یہ جتنی اکانومی گرو کرے گی اتنے ٹیکسز گرو کریں گے، اتنی آپ کو جو ہے زیادہ اکنامک ایکٹیویٹی ہوگی تو حکومت بھی زیادہ ٹیکسز ملیں گے ان کو. جی ڈی پی گروتھ ایسٹیمیٹ کی تھی 5.8% پہ. یہ تھی پچھلی پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت کے زمانے کی بات ہے. جب سال ختم ہوا انہوں نے اس کو ریوائز ڈاؤن کیا 5.2% پہ، 5.8 سے 5.2% پہ، اور جو ایکچوئل نمبر وہ بھی 5.2% آیا جو انہوں نے ایسٹیمیٹ کیا تھا. نارملی ہوتا ہے ایسے ہی ہے، تھوڑی بہت 2-4% کا، یعنی 2-4% آف دا 5.2 میں کہہ رہا ہوں، فرق کبھی کبھی آ جاتا ہے، لیکن اس سے زیادہ نہیں آتا. ماشاءاللہ جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی، گروتھ 6.2% پہ پچ کی تھی. یہ کی ضرور پچھلی حکومت نہیں تھی. جب 5.2 انہوں نے اچیو کر لیا، اس سے ایک سال پہلے 4.5% تھا غالباً، مجھے صحیح نمبر یاد نہیں ہے. 5.2 جب اچیو کر لیا تو آپ ضرور کہیں گے نا بڑھاؤں میں
6.2 उन्होंने छोड़ के गए, एक पीटीआई की हुकूमत आ गई। आज से 1 साल पहले जब बजट आया, बजट से पहले इकोनॉमिक रिपोर्ट आती है ना, एक दिन पहले वो करते हैं पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान, उसमें पिछले साल उन्होंने कहा, ये साल नहीं, 2019 के मई या जून के किसी टाइम पे आई होगी रिपोर्ट, उन्होंने कहा कि जी 6.2 नहीं, पिछली हुकूमत ने हमारे पीछे ये छोड़ दिया, वो छोड़ दिया, अभी कहानी जो ख़त्म ना ख़त्म होने वाली कहानी। उन्होंने कहा जी 3.3% होगी, 6.2 नहीं, तकरीबन आधी जो उन्होंने कही थी। और ये जो है मार्च अप्रैल में ये फाइनलाइज करते हैं, नंबर 2 महीने रह जाते हैं, ये एस्टिमेट इतना कर सकते हैं आदमी। और जैसे मैंने कहा ना, थोड़ा बहुत फ़र्क आता है। एक कह रहे हैं कि बॉम्बशेल गिरा जब साल बाद तकरीबन, उन्होंने कहा जो पिछले साल के हमने जो आपको कहे थे 3.3%, 3.29% थी टू बी एग्जैक्ट ग्रोथ, वो अब असल में हमने नंबर दोबारा देखे तो वह 1.9% है। 1.9% की ग्रोथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का पहला साल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का पहला साल, पाकिस्तान की तारीख में पहली बार एफबीआर ने पिछले साल से कम रेवेन्यू कमाया। ये पाकिस्तान की तारीख में नहीं है। और वो 2018-19 में ना कोई फ्लड आया, ना कोई और ऐसी आफत, कुदरती आफत आई, एक नॉर्मल ईयर था। लेकिन इनकी नाअहली की वजह से वो 1.9% रहा। इस साल इन्होंने 4% की एस्टिमेट की थी ग्रोथ की, और इस साल एस्टिमेट की 4% की ग्रोथ उन्होंने अभी रिवाइज की है। और अब तो कोरोना मिल गया ना उनको, अपनी नाअहली का बोझ किसी और पे डालने के लिए। वो -0.4%, -0.4% ग्रोथ। मैंने एनईसी की मीटिंग में और आप लोगों से भी बताया था कि मैंने कहा कि जी मुझे लगता है आपका ये नंबर भी गलत है। आप इतने नाअहल हैं कि जब आप एक नॉर्मल ईयर में जब कुछ भी नहीं था तो आप अपने टारगेट जो 6.2% था उसका 1/3 भी नहीं कर सके पूरा। तो ये नंबर मुझे दुरुस्त नहीं लगता। और देखें, सूबों के पास वो वसाइल नहीं है कि वो जीडीपी कैलकुलेट करें, वो सारे फिगर्स बाकी सूबों से नहीं मिलते, ग्रोथ कैलकुलेट करें, लेकिन इंटरनेशनल एजेंसीज करती हैं, उनका काम है। और वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि इस साल, यानी ये जो रवा माली साल है जो 31 जून को ख़त्म होगा, जिस पे -0.4% उन्होंने एस्टिमेट किया है, उसकी जगह पे आपकी ग्रोथ होगी -2.6%। अब मैं किस नंबर पे बिलीव करूं? और वाकई जो नंबर आ रहे हैं, जो आपकी 5.5 ट्रिलियन से आप 3.9 ट्रिलियन कह रहे हैं कि आपकी एफबीआर की रेवेन्यूज होंगी, तो ये दुरुस्त लगते हैं नंबर्स। जब मैंने ये बात एनईसी में कही थी तो मुझे कहा कि जी वर्ल्ड बैंक के पास अपने नंबर नहीं होते, वर्ल्ड बैंक भी डेटा हमसे लेती है और फिर निकालती। मैंने कहा अगर डेटा भी आपसे लेती है, कोई डेटा खुद से नहीं हासिल करती, फिर तो आपके कैलकुलेशन का तरीका गलत है। यहाँ तो गलत है, यहाँ हम जानबूझ के गलत बता रहे, सिर्फ लोगों को नए पाकिस्तान की उम्मीद दिलाने के लिए। ये मैंने एनईसी में कहा, और मैंने कहा था मेहरबानी करके मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू रिकॉर्ड ज़रूर कीजिएगा। मुझे उम्मीद है कि जब मिनट्स आएंगे ये रिकॉर्डेड होगा, नहीं तो मैं ये पब्लिकली कह चुका हूँ और ये कोई डिनाई कर दे ये बात कि जी मैंने ये चीज़ नहीं कही है। अगले साल इन्होंने 2.1% ग्रोथ रखी है अगले माली साल में। मेरा ख्याल है कि ये नंबर दुरुस्त नहीं है, ये एस्टिमेट सही नहीं है। पिछले साल तो सिर्फ 3 महीने कोरोना का इफेक्ट था और 12 महीने इनकी नाअहली का इफेक्ट था। अगले साल
ایک چیز تو کنفرم ہے کہ 12 مہینے ان کی نااہلی کا افیکٹ تو ہم برداشت کریں گے. کرونا کتنا جاتا ہے آگے اس کا اس وقت ہمیں پتہ نہیں ہے. تو کم از کم یہ فیکٹر کر کے اپنی نااہلی، اور پھر ٹھیک ہے کرونا کی وجہ سے تکلیف اور پرابلمز آئیں، ان کو بھی ساتھ ملا کے یہ نمبر ریوائز کریں. ورلڈ بینک نے اگلے سال کے لیے -0.2% گروتھ کی بات کی ہے. جو ان کی سٹڈی ہے پوری، وہ میں نے یہ بھی بتائی تھی NEC کی میٹنگ میں، اور یہ انہوں نے پھر بھی اس کو 2.1% پہ اگلے سال کی ایسٹیمیٹ بنائے اور اپنے سارے نمبر اس 2.1% گروتھ پہ رکھے ہیں. اب ہم بھی مجبور ہیں کہ وہ نمبر جو دیتے ہیں ہمیں اگلے سال کے لیے، ہمیں کہا جا رہا ہے 760 ارب روپے آپ کو ملیں گے. ہمیں تو وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی ملیں گے، ہم اسی پہ بجٹ بنائے. اس بجٹ کی بنانے کی وجہ سے، یہ نمبر کی وجہ سے، اور بڑی اگین حیرت کی بات تھی، میں نے خود نہیں سنا، میں اس لیے آپ لوگوں نے ڈیفینیٹلی سنا ہوگا. مجھے کسی نے کہا کہ وفاقی مشیر خزانہ نے اپنی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس میں کہا ہے، مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا، اس لیے جو مجھے کہا گیا ہے میں صرف وہ بتا رہا ہوں. انہوں نے کچھ اس طریقے سے کہا ہے کہ جی ہم نے یہ نمبر دیے، باقی صوبوں کی مرضی ہے کہ جیسے وہ بجٹ بنائے، اپنا صوبے سوچ سمجھ کے بجٹ بنائے. ہم نے ان کی بات پہ یقین کیا اور تھوڑا سوچ سمجھ کے بجٹ بنایا ہے. ہم نے بجٹ کی، میں نے جو مین آپ کو نمبرز میں دے دیتا ہوں کہ ٹوٹل ہماری جو ریسیٹس ہیں 1,222,746 ہے. ٹوٹل خرچہ 1,241,125 ہے، اور ڈیفیسٹ 18.4 بلین کے قریب کا ہمارا اس وقت ایسٹیمیٹ ہے. جو میں آپ کو اور کچھ نمبرز دے دیتا ہوں تاکہ مل جائے. اس میں جو ہمارا کرنٹ ریونیو ایکسپینڈیچر ہے وہ 968 بلین ہے، کرنٹ کیپٹل ایکسپینڈیچر 39 بلین ہے، اور ٹوٹل ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر اگلے سال کے لیے 232.943، تقریباً 233 ارب روپے کا ڈیولپمنٹ بجٹ ہم نے رکھا ہے. میں ڈیولپمنٹ بجٹ کے بارے میں بتا دوں گا، اور پھر ایک چیز آپ کو اور جو ہمارے کووڈ کے حوالے سے سٹیپس ہیں ان کے بارے میں بتاؤں گا. اگلے سال 232 ارب روپے جیسے میں نے آپ کو بتایا رکھا ہے، جس میں سے 155 ارب روپے پروونشل ADP ہے، 15 ارب روپے ڈسٹرکٹ ADP ہے. یہ 170 ارب روپے کی پروونشل ADP ہے ٹوٹل سمجھے. اور فورن پروجیکٹ اسسٹنس جو ہمیں ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور باقی بین الاقوامی اداروں سے ہمارے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس میں فنڈنگ ہوتی ہے، اس کا ایسٹیمیٹ 54.6 بلین ہے اگلے سال کے لیے. اور فیڈرل گرانٹس 8.3 بلین کی ہیں اگلے سال جو ہم نے ایسٹیمیٹ کی ہیں. ٹوٹل یہ جیسے میں نے بتایا 232.943 جو ہے بلین ہے ڈیولپمنٹ بجٹ. اچھا، میں اب بڑا مشکل تھا، اس سال ہمارا ڈیولپمنٹ بجٹ تھا 284 بلین، اگلے سال ہم نے کم کرنا پڑا ہے. اور اس سال جب ہماری یہ بجٹ کم ہوا تو آبویسلی کافی اسکیمز انکمپلیٹ رہ گئیں، اس لیے ہم نے اگلے سال کے لیے ایک پالیسی بنائی ہے کہ جو اسکیمز کمپلیٹ ہونے والی ہیں ان کا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس کر رہے ہیں. خبروں کا سلسلہ جاری ہے، وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ٹیکس لا میں چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ نے خطاب کیا. انہوں نے بتایا کہ منصوبے کے دوسرے فیز میں داخل ہونے جا رہے ہیں، جس میں پاکستان ریلوے کی اثر نو تشکیل ہوگی. پشاور سے کراچی ریلوے ٹریک بچھایا جائے گا، کراسنگز پر انڈر پاسز بنائے جائیں گے. We are coming to end of CPEC phase 1. The direction is continue each and every project, fast pace and complete them as soon as possible. What is phase 2? Phase 2, we are going into new sector. We are talking of revamping total railway infrastructure of Pakistan. A new railway track
Peshawar to Karachi, over 1870 kilometers. A dry port at Havelian, a new transmission system, fully fenced railway track, dual eyes, all railway crossings replaced by underpasses and overhead bridges. नेवल हेडक्वार्टर्स में पाक बहरिया के सरबराह ज़फ़र महमूद अब्बासी की ज़ेर सदारत कमान एंड स्टाफ कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें खत्ते की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। इसी के ऊपर बात करेंगे सऊद बिन मुर्तज़ा से। सऊद बिन मुर्तज़ा, आगाह कीजिएगा इस कॉन्फ्रेंस के बारे में। जी बिल्कुल, नेवल हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में पाक बहरिया की कमांड एंड स्टाफ कॉन्फ्रेंस हुई थी वीडियो लिंक के जरिए, जबकि इसमें कॉन्फ्रेंस की सदारत पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल ज़फ़र महमूद अब्बासी ने की थी। कॉन्फ्रेंस के दौरान खत्ते की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल, पाक बहरिया की ऑपरेशनल तैयारियों, तरक्याती मंसूबों और दीगर अहम उमूर का जायज़ा लिया गया, जबकि नेवल चीफ को पाक बहरिया के जारी और मुस्तकबिल के मंसूबों पर भी मुकम्मल ब्रीफिंग दी गई। बहुत शुक्रिया सऊद बिन मुर्तज़ा, अपडेट किया आपने। लाहौर सिविल सेक्रेटरीट के मुलाजमीन ने हड़ताल कर दी। तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे के लिए सेक्रेटरीट के बाहर एहतजाज किया और नारेबाजी की। इसी के ऊपर बात करेंगे समा के नुमाइंदे जहांगीर खान से। जहांगीर खान, मुजाहिरीन के दीगर मुतालबात क्या हैं? जी, आज पंजाब सिविल सेक्रेटरीट के मुलाजमीन तनख्वाहों में इजाफा ना होने और रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन ना बढ़ाए जाने के खिलाफ सिविल सेक्रेटरीट के बाहर एहतजाज कर रहे हैं। तमाम मुलाजमीन इस वक्त काम छोड़कर सेक्रेटरीट के बाहर पहुंच चुके हैं हुकूमत के खिलाफ और रवा साल के बजट के खिलाफ जो है वो नारेबाजी कर रहे हैं। मुलाजमीन का यह कहना है कि हमेशा सरकारी मुलाजमीन को, ख़ास तौर पर सिविल सेक्रेटरीट के मुलाजमीन को फरामोश किया गया है बजट बनाने के दौरान, और आज भी इनका यही कहना है कि हुकूमत महंगाई के तनासुब से इनकी तनख्वाहों में इजाफा करे, रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन को बढ़ाया जाए और एडहाक बेस पर भर्ती होने वाले मुलाजमीन को मुस्तकिल किया जाए। इन मुजाहिरीन का ये कहना है कि अगर इनके मुतालबा तस्लीम ना किए गए तो ये अपना एहतजाज वसी कर देंगे, और इनका ये कहना है कि हुकूमत इस मरतबा इनके मुतालबात को संजीदगी से ले और इनकी तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा किया जाए। जी, जहांगीर खान अपडेट कर रहे थे। सिंध बजट ने तामीराती शोबे में उम्मीद की किरण जगा दी है। तामीराती शोबे से वाबस्ता माहिरीन कहते हैं सीमेंट और सरिये पर टैक्स की कमी से पैदावारी लागत कम होने के साथ साथ इस सेक्टर में सरमायाकारी बढ़ेगी। सीमेंट और सरिये की मांग बढ़ने से रोजगार के मौके भी पैदा होंगे। रिपोर्ट कर रहे हैं मुदस्सिर नज़ीर। बजट 2020 तामीराती शोबे को परवान चढ़ाएगा। स्टील सस्ता होने से सरिया फी टन 10,000 रुपए सस्ता हो जाएगा, जिससे तामीराती शोबे में बड़ी मुस्बत तब्दीलियां आएंगी। ये जो डिफरेंस आया है आरडी के अंदर, तकरीबन अराउंड 6-6.5% का आरडी में फ़र्क आया, इनकम टैक्स में तकरीबन 4% का फ़र्क आया, जिससे तकरीबन लोहे की कीमत में 10 रुपये जो है वो कमी आएगी रॉ मटेरियल में ख़ास तौर पे। तो वो जो कमी है उससे तमाम लोगों को इसका फ़ायदा होगा। सीमेंट पर 25 पैसे टैक्स कमी से फी बोरी 14 रुपये सस्ती होगी। एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के चेयरमैन कहते हैं सीमेंट मजीद सस्ता होना चाहिए था, मगर इस फैसले के नताइज भी अच्छे ही होंगे। जो बजट में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए बहुत से इक़दाम किए गए हैं, तो तकरीबन आपका 12.5 रुपये से 14 रुपये का इम्पैक्ट आएगा सीमेंट की बोरी पे, लेकिन सीमेंट और सस्ता होना चाहिए। हुकूमती तामीराती मंसूबों की तलब बढ़ने से कौमी खजाने में भी इजाफा होगा। मुआइशत का पहिया चलाना है तो बजट पर अमल दरामद भी करवाना होगा। सूबाई हुकूमत ऐसे इकदाम करे कि सीमेंट और सरिये की कीमत में कमी भी नजर आए। कैमरामैन फैसल आगाई के साथ मुदस्सिर नज़ीर, समा, कराची। कराची में गर्मी के बढ़ते ही बर्फ़ की तलब भी बढ़ गई। मार्केट में बर्फ़ महंगो दामों फरोख्त की जा रही है। खुर्शीद आलम से जानते हैं क्या वाकई आइस फैक्ट्री से महंगे दामों बर्फ़ सप्लाई की जा रही है। जी खुर्शीद, तफसीलात से आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, मौसम की गर्मी के साथ ही शहर में बर्फ़ की मांग में भी इजाफा हो गया है और इस वक्त सूरत हाल ये है कि बर्फ़ की तलब बढ़ने की वजह से जो आम मोहल्लों में, बाज़ारों में जो बर्फ़ बेचने वाले हैं उनकी हो गई है चांदी। मैं इस वक्त नॉर्थ कराची इंडस्ट्रियल एरिया में एक आइस फैक्ट्री में मौजूद हूँ। मोइनुल्लाह कादरी मेरे साथ मौजूद हैं, जो खुद ओनर्स एसोसिएशन जो है आइस फैक्ट्रीज मालिकान की, उसके सदर भी हैं। आजकल ब्लॉक 300 रुपये का बेच रहे हैं और यही ब्लॉक पिछले साल 240 रुपये का बेचते थे। नेपरा की वजह से के इलेक्ट्रिक ने हमारे बिजली के चार्जेस बढ़ा दिए हैं। एक ब्लॉक 8 यूनिट में बनता है, 200 रुपये तो हमारे खाली बिजली के बर्फ़ में बनाने में लग जाते हैं।
ये बर्फ़ वाले अगर वहाँ कहीं लोकल कोई 60 रुपये पाव बेच रहा है तो 480 रुपये बनते हैं, कोई 80 रुपये पाव बेच रहा है 640 रुपये बनते हैं। ये बिल्कुल, और सबसे अहम बात ये है कि मुख्तलिफ इलाकों में अलग अलग रेट पर बर्फ़ बिक रही है। और अब से थोड़ी देर पहले मोइन साहब बता रहे थे कि कराची में इस वक्त तो यौमिया जो पैदावार है बर्फ़ की सिलों की वो 40 से 45 हज़ार यौमिया है, जो कराची में 220 कारखाने तैयार कर रहे हैं बर्फ़। खुर्शीद आलम अपडेट कर रहे थे। आगे बढ़ेंगे और खेल की बात करेंगे। दौरा इंग्लैंड से पहले कौमी क्रिकेटर्स के कोरोना टेस्टिंग की तारीख में तब्दीली कर दी गई। पहली कोविड टेस्टिंग 20 के बजाय 22 जून को होगी। कौमी क्रिकेटर्स के टेस्टिंग लाहौर, कराची, रावलपिंडी और पेशावर में ये टेस्ट होंगे। दूसरी कोविड टेस्टिंग 25 जून को कराने की तजवीज़ दी गई है। कौमी टीम की 28 जून को इंग्लैंड रवानगी मुतवक्के है। रवानगी की तारीख को कल हतमी शक्ल दिए जाने का इम्कान है। फिल वक्त इतना ही। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा।